वबरकातुहू। वेलकम बैक अवर यूट्यूब चैनल हासिल इल्म। आज हम बात करने वाले हैं PAT एग्ज़ाम 2023 की, जो लिया जाने वाला है गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र की तरफ से, जो क्लास 3rd से लेकर 8 क्लास तक के स्टूडेंट्स को रहेगा। कौन कौन से सब्जेक्ट उसके अंदर है, किस तरीके से लेना है, कैसे जो है ये एग्ज़ाम होने वाला है और जो है कंपलसरी में है, तो तमाम डिटेल आपको जो है उर्दू में मिलने वाली है। तो अगर आप स्टूडेंट हैं या टीचर हैं या पेरेंट्स हैं तो इस वीडियो को आखिर तक देखिए, ताकि आपको A to Z मालूमात इस एग्ज़ाम के ताल्लुक़ से हो जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। पहले तो ये जो है मज़कूरा वाला हवाला नंबर के हवाले से इम्प्रूव्ड लर्निंग असेसमेंट सिस्टम SIG 2.2 के तहत STARS स्टार्स प्रोजेक्ट के मुताबिक तालीमी साल 2023 और 24 में क्लास 3rd ता 8th तीसरी से लेके 8वीं जमात के तुलबा के लिए मुतवातिर तशख़ीसी टेस्ट PAT कराने की मंजूरी दी गई है। इसके मुताबिक तालीमी साल 2023-24 में यानी इसी साल में 3 टेस्ट होंगे, यानी फाउंडेशन टेस्ट, समेटिव असेसमेंट टेस्ट 1 और समेटिव असेसमेंट टेस्ट 2। इस तरीके से तीन जो है टेस्ट लिए जाने वाले हैं। तो बारी बारी हम तमाम डिटेल देखने वाले हैं, तमाम टीचर्स के लिए, HMs के लिए और स्टूडेंट्स के लिए। तो इसको आखिर तक देखिए। चलिए, पहला जो है कि पहली ज़बान रियाजी और तीसरी ज़बान 3rd से लेकर 8 तक के जो है तमाम सरकारी और मुकामी खुद मुख्तार स्कूल के तुलबा का जो है ये टेस्ट होने वाला है, जिसके अंदर पहली ज़बान यानी उर्दू, रियाजी और तीसरी ज़बान यानी इंग्लिश, इन 3 सब्जेक्ट के ऊपर उर्दू, इंग्लिश और रियाजी, इस तरीके से 3 सब्जेक्ट के ऊपर तीसरी से लेके 8वीं तक के तमाम स्कूल्स जो गवर्नमेंट है या गवर्नमेंट एडेड है, उन तमाम स्कूल्स के अंदर ये टेस्ट लिया जाएगा। ये टेस्ट असातिज़ा को सीखने और पढ़ाने के अमल को आसान बनाने में इस बात की तस्दीक करने में मदद करेगा, आया हर तालिब इल्म ने म्यार के मुताबिक सीखने की मुतवक्का कामयाबी हासिल की है या नहीं की है। यह टेस्ट 10वीं और 12वीं जमात के बोर्ड के इम्तिहान की तरह नहीं है, लिहाजा तलबा को इजाफी दबाव नहीं दिया जाना चाहिए। तो बेफिक्र हो जाइए, इसमें कोई बच्चा फेल नहीं होगा और ना ही जो है ये बोर्ड की तरह एकदम सख्त जो है इम्तिहान है, बल्कि ये जो है टीचर्स को पढ़ाने में, बच्चे को पढ़ने में मदद करने के लिए ये टेस्ट है। टेस्टों का बुनियादी मकसद असातिज़ा के लिए इस बात को मद्देनज़र रखना है कि तुलबा ने सीखने के नताइज किस हद तक हासिल किए हैं और ज़रूरत के मुताबिक एक्शन प्रोग्राम को नाफिज करना है। चलिए अगले इसमें देखते हैं, बुनियादी जांच के मकासद, इस्तेमालात और फ़वाइद क्या है। पहली जो जांच ली जाने वाली है वो बुनियादी जांच के मकासद क्या है, इस्तेमालात क्या है और फ़वाइद क्या है। तलबा के तालीमी नताइज की कामयाबी की तस्दीक करना, मुताल्ला तदरीस अमल को आसान बनाने के लिए एक इम्तिहान होगा। कौमी तालीमी सर्वे NAS तालीम को बढ़ाने के नुक्ते नज़र में मदद करेगा। काम के प्रोग्राम की तैयारी और इस पर अमल दरामद को सिमत मिलेगी ताकि पढ़ाई में पीछे रहने वाले तुलबा को आगे बढ़ाया जा सके। इससे रियासत की तालीमी हैसियत को क्लास और मजमून के लिहाज से मुताल्ले के नताइज को समझने में मदद मिलेगी। ये थे इसके मकासद, इस्तेमालात। अब जो है ये एग्ज़ाम कब लिया जाने वाला है, तो PAT जो है एग्ज़ाम, पहला उसका जो टप्पा है वो पायाभूत चाचनी का है, बुनियादी जांच है
جو ماہ اگست 2023 کے تیسرے ہفتے میں لیا جانے والا ہے۔ संकलित मूल्यमापन चाचनी सत्र 1 उसमें माह अक्टूबर 2023 आखिर के हफ्ते में जो नवंबर का पहला महीना इसमें जो है संकलित मूल्यमापन चाचनी रहेंगी सत्र 1, और सत्र 2 जो है माह अप्रैल 2024 पहले या दूसरे हफ्ते के अंदर लिया जाने वाला है। तो अभी अगर बात करें हम पायाभूत चाचनी की, तो पायाभूत चाचनी जो है ये पीरियडिक असेसमेंट टेस्ट पीएटी के तहत बुनियादी टेस्ट की तारीख रहेंगी। इसका इनेकाद 17 से 19 अगस्त 2023 तक किया जा रहा है। अब क्वेश्चन पेपर कहाँ मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, तमाम चीज़ें हम आगे एक एक से बताने वाले हैं, इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिए, लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर दें। तो अगला देखते हैं कि इस बुनियादी टेस्ट का मीडियम कौन सा होगा और मजमून कौन से होंगे। तो टेस्ट कुल 10 मीडियम में लिया जाएगा, चाहे आप उर्दू मीडियम में हो, मराठी मीडियम में हो, और भी जो है दूसरे मीडियम्स के अंदर जो है ये टेस्ट लिया जाने वाला है। तीसरी से 8वीं जमात के तुलबा के लिए 3 मज़ामीन यानी पहली ज़बान जैसे हमारी उर्दू है, रियाजी और तीसरी ज़बान अंग्रेज़ी में टेस्ट का इनेकाद किया जाएगा। यानी आप जो है पहली ज़बान उर्दू में लिखेंगे, रियाजी भी जो रियाजी में, और इंग्लिश उर्दू, इंग्लिश और रियाजी, इस तरीके से 3 मज़ामीन पर मजमून पर टेस्ट लिया जाने वाला है। और ये टेस्ट का क्या कैसे तमाम चीज़ें आपको मालूम होगा कि इम्तिहान का निसाब कौन सा है, क्या पढ़ना पड़ेगा हमें। बच्चे अगर आप देख रहे होंगे तो निसाब मुताले के नताइज पिछली दर्जे की बुनियादी सलाहियत पर मबनी होगा। अगर आप 8वीं क्लास में हैं तो 7वीं क्लास पर मबनी ये टेस्ट होगा। अगर आप 6ठी में हैं तो 5वीं का, अगर आप जो है 4थी में हैं तो 3री का। इस तरीके से पिछली जमात के जो है बुनियाद पर ये टेस्ट रहेगा, इसलिए जो है बहुत ही आसान हमको जो है एकदम तनाव से फ्री होकर जो है ये एग्ज़ाम देना है। अब यहाँ देखिए पायाभूत चाचनी का जो टाइम टेबल है वो कैसा रहेगा, जिसके अंदर देखिए प्रथम भाषा जिसके अंदर उर्दू हमारा अगर पहला भाषा है तो उसके अंदर जो है हमें 17 अगस्त 2023 को हमारी पहली चाचनी होंगी, लेखी रूप में होंगी, यानी हमको लिखना है। 90 मिनट जो है हमको मिलने वाले हैं, और उसके लिए जो है तीसरी से चौथी के लिए 30 गुण रहेंगे, 30 मार्क्स रहेंगे। 5वीं से सात जो है 6ठी तक जो है 40 मार्क्स, 7वीं से 8वीं तक जो है वो 50 मार्क्स। बिल्कुल ऐसा ही रियाजी का है। रियाजी का पेपर 18/8/2023 को होगा, सेम जो है मार्क्स रहेंगे। उसके बाद जो है इंग्लिश का पेपर वो 19 अगस्त 2023 को होगा, टाइम आपको 90 मिनट मिलेगा, और मार्क्स भी जो है बिल्कुल ऐसे सेम रहेंगे। तो उर्दू, रियाजी और इंग्लिश, इस तरीके से 3 पेपर 17, 18 और 19 अगस्त को होने वाले हैं बच्चों। और टीचर्स से भी गुजारिश है कि भाई ये पेपर्स आपको कहाँ से मिलने वाले हैं, चलिए देखते हैं। यहाँ पर एक बात अहम है, नोट कर लीजिए कि इस दिन तहरीरी इम्तिहान के बाद पहली ज़बान रियाजी तमाम मीडियम और तीसरी ज़बान अंग्रेज़ी तमाम मीडियम सिवाय इंग्लिश मीडियम को छोड़कर का ज़बानी इम्तिहान लिया जाना चाहिए। इसके अलावा अगर तुलबा की तादाद ज़्यादा है तो उसे अपने दस्तयाबी वक्त के मुताबिक अगले दिन भी ले सकते हैं। तो आपको रिटर्न के अलावा ओरल भी लेना है, तो उसकी भी तैयारी आप करके रखिए। अब जो है अगला अगर हम देखें तो बुनियादी टेस्ट के अमल से मुताल्लिक़ हिदायत। तो फाउंडेशन टेस्ट एक ऐसा टेस्ट है जो सरकारी और मुकामी सरकारी स्कूल के तुलबा के लिए लिया जाता है। फाउंडेशन टेस्ट के लिए पहली ज़बान रियाजी और तीसरी ज़बान अंग्रेज़ी के टेस्ट रियासी सतह पर स्टेट काउंसिल ऑफ एजुकेशन रिसर्च एंड ट्रेनिंग महाराष्ट्र पुणे के ज़रिए तलबा के हिसाब से फराहम किया जाएगा। बुनियादी इम्तिहानी सवाली पर्चा के साथ साथ असातिज़ा की हिदायत पर्चा और जवाबी शीट, यानी आपको जो है सवालिया पर्चा के साथ साथ जो हिदायत टीचर्स को दी जाने वाली है वो भी, और आंसर शीट भी स्कूल को एक कॉपी मजमून के लिहाज से
اسکول کے حساب سے اور معیاری کے حساب سے فراہم کی جائیں گی. تو کوشچن پیپر بھی آپ کو مل جائیں گا, آنسر پیپر بھی آپ کو مل جائیں گا, ایک آنسر پیپر ملے گا اور ایک جو ہے ٹیچرز کی انسٹرکشن کی کاپی آپ کو ملیں گی. اس کے مطابق آپ کو جو ہے یہ ایگزام کنڈکٹ کرنا ہے. اس لیے اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیے, آپ کو تمام ڈیٹیل اردو میں ملنے والی ہے, بے فکر رہیے. اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ مذکورہ شیڈول تمام متعلقہ اسکولوں کے نوٹس میں لایا جائے. تو تمام اسکولز کو یہ بات معلوم ہو جانا چاہیے کہ یہ ٹیسٹ لیا جانے والا ہے. فاؤنڈیشن ٹیسٹ کے سوالیہ پرچے ہر ضلع کے یوڈائز پلس میں طلباء کی تعداد کے مطابق ہر مضمون اور کلاس کے لیے ہر تعلقے کو پہنچائے گئے ہیں. اس بات کو یقینی بنانے کے لیے احتیاط برتی جائے کہ تعلقے کی سطح پر پہنچائے گئے آنے والے تمام سوالیہ پرچہ محفوظ ہو. اس کے لیے تعلقے کی سطح پر ایک محفوظ اور الگ کمرہ لیا جائے. موصولیہ سوالیہ پرچہ اس کمرے میں رکھا جائے. جیسے ہی تعلقے کی سطح سے مواد موصول ہوتا ہے, متعلقہ گروپ ایجوکیشن آفیسر, ایڈمنسٹریٹو آفیسر انہیں مرکزی سطح پر وہاں سے فوری طور پر اسکول کی سطح پر پہنچاتے. تو جس طریقے سے بورڈ کے ایگزامز ہوتے ہیں ویسا ہی ہے, لیکن یہاں پر جو ہے بچوں کا صرف انالائسس کیا جا رہا ہے, بورڈ ایگزام نہیں ہے. چلیے, تو یہ جو کچھ احتیاط تھی. یاد رہے سوالیہ پرچے کی تقسیم کے حوالے سے درج ذیل ہدایت پر سختی سے عمل کیا جائے. پہلا, تعلقے کوآرڈینیٹر اس بات کو یقینی بنائیں کہ کلاس تیسری سے 8ویں جماعت کے طلباء کی تعداد کے مطابق فراہمی کی جائے. جتنے بچے اتنے کوشچن پیپر. مرکزی سطح پر ٹیسٹ اور اساتذہ کی انسٹرکشن شیٹ اور جوابی شیٹ کی تقسیم اسکولوں کی تعداد کے مطابق کی جائے. اس کے لیے تعلقہ کوآرڈینیٹرز کو مذکورہ سوالیہ پرچہ گننا ہوگا اور ضرورت کے مطابق پرنسپل کو دینا ہوگا. اس بات کا خیال رکھا جائے کہ اس میں کوئی کوتاہی نہ ہو. بہت امپورٹنٹ, کسی بھی حالت میں سوالیہ پرچہ یا دیگر مواد جھیروکس نہیں کیا جانا چاہیے. تعلقہ کوآرڈینیٹر کو اس بات کو یقینی بنانا چاہیے کہ کوئی سوالیہ پرچہ یا دیگر مواد باہر نہ جائیں. اس لیے اگر آپ ٹیچرز یوٹیوبر ہیں تو بالکل بھی جو ہے اس کے سوالیہ پرچے کو لیک نہیں کرنا ہے, اور نہ آپ اسٹوڈنٹ ہے یا ٹیچر ہیں تب بھی جو ہے کوشچنز پیپر کو جو ہے لیک نہیں کرنا ہے. اس بات کا خیال رکھا جائے کہ اسکول کی سطح کے سوالیہ پرچہ شیڈول کے مطابق ٹائم ٹیبل جو میں نے ابھی آپ کو اوپر بتایا تھا اسی کے مطابق لینا ہے, اس سے پہلے نہیں. یہ بات آپ دھیان رکھیے. اگلا جو ہے پوائنٹ ہے, اس بات کا خیال رکھا جائے کہ موبائل فون سے سوالیہ پرچوں کی تصاویر لے کر سوشل میڈیا کے ذریعے دوسرے کو نہ بھیجیں. وائرل نہیں کرنا ہے, سوالیہ پرچہ موبائل پر نہیں اتارنا ہے ورنہ ایکشن ہوگا. تعلقہ کوآرڈینیٹرز گروپ ایجوکیشن آفیسر, ایڈمنسٹریشن آفیسر کے ساتھ تعلقے کی سطح پر سوالیہ پرچے کو اپنے قبضے میں لینا, اسے محفوظ جگہ پہ رکھنے اور اسے اسکول کے حساب سے تقسیم کرنے کے ساتھ ساتھ ٹیسٹ کے ہموار کام کے لیے مکمل طور پر ذمہ دار ہوں گے. اگر آپ نیکسٹ انسٹرکشن دیکھیں اس میں تو ضلعی سطح پر پرنسپل, ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ انسٹیٹیوٹ, ایجوکیشنل آفیسر, پرائمری سیکنڈری ضلعی پریشد, ضلع پریشد ٹیسٹ کی منصوبہ بندی کے سلسلے میں ضروری کارروائی کرنے کے لیے پوری طرح ذمہ دار ہوں گے. اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ تمام طلباء امتحانی دورانیہ میں موجود ہوں. اگر کوئی طالب علم غیر حاضر ہوتا ہے تو اس کا امتحان اس دن لیا جانا چاہیے جس دن وہ اسکول میں موجود ہو. ایک معذور طالب علم کی صورت میں مذکورہ ٹیسٹ کے انعقاد کا فیصلہ متعلقہ طالب علم کی معذوری کی قسم کی بنیاد پر اسکول کے پرنسپل اور استاد کو لینا چاہیے. ضرورت کے مطابق خصوصی ماہرین یا خصوصی اساتذہ کی مدد لیں. اگلا جو پوائنٹ ہے, آگے بہت امپورٹنٹ چیزیں ہونے والی ہیں, اس لیے ویڈیو کو آخر تک دیکھیے. دیے گئے ٹیسٹ کو کس طرح دینا ہے, معیاری اور مضمون کے لحاظ سے اساتذہ کے لیے ضروری ہدایت اساتذہ کے انسٹرکشن شیٹ میں دی گئی ہے, تو آپ وہ امتحان سے پہلے ہی لے لیں
اور اس کو اچھی طریقے سے پڑھ لیں۔ اساتذہ کو چاہیے کہ وہ ہدایت کو غور سے پڑھیں اور مناسب کارروائی کریں۔ اس ٹیچر گائیڈ کے ساتھ ایک جوابی پرچہ بھی ہے، اس کے مطابق جانچ پڑتال کی جانی چاہیے۔ اساتذہ کی ہدایت اور جوابی پرچہ صرف استاد کے لیے ہیں، انہیں طلبہ کو نہیں دینا چاہیے۔ طلبہ کو صرف سوالیہ پرچہ ہی دیا جائیں۔ فاؤنڈیشن ٹیسٹ کے مارکس کو سوالیہ پرچہ کے پہلے صفحے پر دیے گئے اسٹڈی ریزلٹ وار فارمیٹ میں درج کیا جانا چاہیے۔ تو جب آپ سوالیہ پرچہ لے لیں گے، جواب بچوں سے لکھ لیا، اس کا ریزلٹ آپ کو تیار بھی کرنا ہے۔ فاؤنڈیشن ٹیسٹ کے اسکور کی بنیاد پر اساتذہ کو سمیٹیٹیو اسیسمنٹ ٹیسٹ 1 اور 2 میں سیکھنے کے نتائج کو بڑھانے میں مدد کے لیے طلباء کے حساب سے پروگرام تیار کرنا اور ان پر عمل درآمد کرنا چاہیے۔ اگلے اس میں دیکھیں گے کہ سروے کی مدت کے دوران کیے جانے والے اسکول کے دوروں کے بارے میں۔ تو دیکھیے یہاں پر جو ذمہ داران ہیں، آگے اب اور بھی بہت امپورٹنٹ چیزیں آنے والی ہے، اس لیے ڈونٹ اسکپ۔ پرنسپل ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ انسٹیٹیوٹ اور ایجوکیشن آفیسر پرائمری سیکنڈری ضلع کے تمام عہدیداروں کے اسکول وار دوروں کی منصوبہ بندی کے ساتھ ایک مشترکہ میٹنگ کریں۔ ضلعی سطح سے کی گئی منصوبہ بندی کو متعلقہ تعلقے تک پہنچایا جائے۔ ہر تعلقے کو ایجوکیشن ایکسٹینشن آفیسر، سینٹر ہیڈ، سبجیکٹ ریسیورس پرسن اور خصوصی ماہرین کے بقیہ اسکول کے دوروں کی منصوبہ بندی کرنی چاہیے، ان اسکولوں کو چھوڑ کر جو ضلعی سطح کے افسران نے دورہ کیا ہے۔ یہ منصوبہ بندی کی جانی چاہیے کہ بنیادی امتحانی مدت کے دوران عہدیداروں کے ذریعے مزید اسکول کا دورہ کیا جائے گا۔ لنک آپ کو جلد از جلد فراہم کر دیا جائے گا۔ اسکول کے پرنسپل کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ اس طرح منصوبہ بندی کرے کہ مذکورہ پلاننگ کے مطابق تمام اسکولز کا امتحان مقررہ وقت میں لیا جائے۔ تاہم اگر مقامی حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی تبدیلی کرنا ہو تو متعلقہ ایجوکیشن آفیسر شیڈیول میں تبدیلی کریں اور اس کے مطابق اس دفتر کو آگاہ کریں۔ اوپر کی طرح آپ کے دائرے اختیار کے تحت اسکول کے ہیڈ ماسٹر اساتذہ کو بنیادی ٹیسٹ کے مطابق مناسب کارروائی کے لیے ہدایت دی جائے۔ فاؤنڈیشن ٹیسٹ کے اسکور کو ودیا سمیکشا کیندر VSK سے منسلک کیا جائے گا۔ اس کے لیے متعلقہ اسکول کے اساتذہ کو ودیا سمیکشا کیندر VSK کے ذریعے دستیاب پورٹل پر ٹیسٹ کی جانچ کر کے اس کے نمبر پر کرنے ہوں گے اور اس کے سلسلے میں جلد از جلد تفصیلی ہدایت دی جائے گی۔ سرکاری اسکولوں اور مقامی خود حکومتی اداروں کے علاوہ اگر دیگر انتظامیات کے اسکول مذکورہ بنیادی امتحان کے سوالیہ پرچہ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو ان کی تکمیل کے بعد اسٹیٹ ایجوکیشن ریسرچ اینڈ ٹریننگ کونسل کی ویب سائٹ www.maa.ac پر دستیاب کرائی جائے گی۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ PAT ایگزام کی پوری تفصیل اردو میں ملی ہوں گی۔ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے۔ جزاک اللہ خیر۔ پسند آئے تو لائک، سبسکرائب، شیئر ضرور کر دیں۔ تھینک یو۔